Assalamu alaikum everybody and welcome back to my channel. Today I want to talk about something that I think if you realize about that, this truly is going to change your point of view and this is going to change your life. I truly think, and so let's get into the point. First of all, the problem is going to repeat again and again. But this show that you are changing when you react on it differently. Baby, the history is going to repeat itself. ऑल ऑफ द थिंग, हर वो चीज़ जिसे तुम भाग रहे हो, हर वो चीज़ जिसे तुम डर रहे हो, हर वो जैसे तुम्हारे साथ बहुत सारी चीज़ें रिपीट हो रही हैं और चेंज मेनली तुम्हें ये दिखाएगा तुम्हारी लाइफ में कि तुम वैसे रिएक्ट करते हो कि हाँ ऐसे क्यों हो रहा है और वैसे क्यों हो रहा है और ये क्यों हो रहा है और वो क्यों हो रहा है और ये नहीं होना चाहिए था और मेरे साथ ये हो, या तुम ऐसे रिएक्ट करते हो कि यू नो व्हाट, आई वांट टू चेंज दिस, I am tired and I really want to change this. And this shows change in your life. Because here is the point that people change their whole lives, literally. And how are you going to do this? By making a true friendship with your Allah. And I am not talking about this fun thing that you do. कुछ लोग कहते हैं ना कि हाँ मेरे तो अल्लाह के साथ बहुत अच्छा कनेक्शन है, बहुत ज़बरदस्त कनेक्शन है और मैं तो बहुत शुक्रगुजार हूँ, लेकिन वो गाने सुनते हैं, वो मूवीज़ देखते हैं, वो रील्स देखते हैं, वो झूठ बोलते हैं, वो गैबत करते हैं. इवन कुछ कॉमन चीज़ें जैसे अगर कुछ लड़कियाँ और लड़के दाढ़ी काटते हैं और लड़कियाँ जो आईब्रोज के बाल काटती हैं, इन लोगों पे 24 घंटे अल्लाह ताला की लानत बरस रही होती है. फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन, इफ़ यू नो दैट. अगर तुम जान के ऐसा करे हो तो आपके ईमान को तो अल्लाह मुझे माफ़ करे कि सलाम है, क्योंकि इस बंदे पे कंटिन्यूसली अल्लाह ताला की लानत बरस रही है. और अगर इस हालत में ये मर गया तो इसका क्या हाल होगा. अब तुम जितने भी नमाज़ें पढ़ लो, तुम जितने भी नेक चीज़ें कर लो, तुम जो भी कर लो, अब तुम पे कंटिन्यूसली 24 घंटे अल्लाह ताला की लानत बरस रही है. Tell me one thing in your life that you think that is gonna take you to the heaven. मुझे अपनी लाइफ में कोई ऐसी चीज़ बता दो जो तुम्हें लगता है कि ये चीज़ मुझे जन्नत तक पहुंचा देगी. और फिर आखिर में सारा ब्लेम हालात पर आ जाता है. हालात ऐसे हैं, वो ऐसा है, ये ऐसा है, उसने ऐसे कर दिया, उसने ऐसे कर दिया, वो ऐसा है, और तुम कैसे हो. Who are you baby? कौन सा तीर मारा है तुमने अभी इस दुनिया में आके, और तुम अपने लिए ये एक्सक्यूज़ बनाना छोड़ दो कि हाँ फिर वो तो सहाबा कराम थे और वो ऐसी चीज़ें कर सकते हैं और हम तो ये चीज़ें नहीं छोड़ सकते, हम तो म्यूज़िक नहीं छोड़ सकते. नहीं बेबी, अभी तक दुनिया में ऐसे लोग हैं जो कि बिल्कुल अल्लाह वाले हैं, जो कि अल्लाह के बिल्कुल नज़दीक है. तो तुम्हारा ये एक्सक्यूज़ भी ख़त्म हो गया है. तुम क़यामत के दिन ये नहीं कह सकते कि हाँ वो तो सहाबा कराम थे लेकिन हम तो ऐसे थे, हम तो वीक थे, हम तो ये थे, हम तो वो थे, तो हमने नहीं छोड़ा. नहीं बेबी, अभी तक दुनिया में ऐसे लोग हैं जो कि अल्लाह ताला के करीब हैं और जो ये चीज़ें नहीं करते जो कि तुम करते हो. चेंज योर म्यूज़िक विद नशीद, चेंज योर मूवीज़ विद पॉडकास्ट, इंटरव्यूज़ देखो. मूवीज़ अगर तुम एडिक्टेड हो मूवीज़ से तो इंटरव्यूज़ देखो. अगर तुम स्क्रोलिंग से एडिक्टेड हो तो ऑब्वियसली उसमें वो आते हैं, म्यूज़िक आते हैं, तो बिल्कुल वॉल्यूम डाउन करके स्क्रॉल किया करो. क्योंकि जब मैं वो कर रहा था तो मुझे भी ऐसे कुछ मसले हो रहे थे, लेकिन मैंने आराम से किया है, बेबी स्टेप्स लेके. लेकिन गिव योरसेल्फ. नहीं, तुम मुझे ये बताओ कि अगर अल्लाह तुम्हारी एक बार दिल से तौबा करके तुम्हारे ज़िंदगी के सारे गुनाह माफ़ कर सकता है, तो तुम होते कौन हो खुद को गुनाहगार कहने वाले. तुम्हारा कोई हक नहीं बनता कि तुम खुद को गुनाहगार कहो. एंड आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट कि तुम बस गरूर करते रह जाओ कि हाँ मैं तो नेक हूँ, मैं तो अल्लाह का नेक बंदा हूँ और मुझे तो इस पे गरूर करो. मैं ऐसा नहीं कह रहा, लेकिन मैं ऐसा भी नहीं कह रहा कि तुम खुद को गुनाहगार करके और ख़ुद को गुनाहगार कह के और भी गुनाहें कंटिन्यूसली करते रहो कि हाँ मैं तो गुनहगार हूँ तो मैं नमाज नहीं पढ़ता, मैं तो गुनहगार हूँ तो मैं म्यूज़िक देखूंगा, मैं तो गुनहगार हूँ तो मैं और मूवीज़ भी देखूंगा. और तुम हद पार करते जा रहे हो. और गाइस, अगर तुम सहाबा की तरह नहीं बन सकते ना, तो कम से कम काफिरों की तरह ना बनो, क्योंकि तुम्हारी हर एक ट्रेट, इवन काफिरों में वो नहीं थी. काफिर लोग भी अपनी दाढ़ियाँ नहीं काटते थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में. फर्स्ट ऑफ ऑल अल्लाह ताला ने इंसान को परफेक्ट नहीं बनाया और अल्लाह ताला को पता था, इस वजह से अल्लाह ताला ने तौबा की कोई लिमिट ही नहीं रखी. तो तुम ऐसा नहीं कह सकते कि मैं गुनहगार हूँ. अगर तुम्हें लगता है कि तुम गुनहगार हो तब तक इस्तग़फ़ार पढ़ो जब तक तुम्हारे दिल को सुकून ना मिले, और तब तक पढ़ो जब तुम्हारा दिल कहे कि हाँ यहाँ अभी दिल से निकला है और अभी सारी चीज़ें माफ़ हो गई होंगी. क्योंकि द मिनट अगर तौबा के दरवाजे बंद हो गए, तुम्हारी असली आँख खुल गई, फिर तुम देखोगे कि ये क्या किया है मैंने और क्या कर रहा था मैं पूरी लाइफ. आई वॉन्ट यू टू रियलाइज द इम्पॉर्टेंस एंड द पावर ऑफ योर सुन्ना. फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट आई वांट टू से इज़ कि अल्लाह ताला को इस पूरे जहान से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिर्फ एक सुन्नत महबूब है, सिर्फ एक सुन्नत.
کوئی سنت کوئی ٹوپی پہن رہا ہے یا کوئی وائٹ کپڑے پہن رہا ہے, کوئی سرما لگا رہا ہے یا کوئی ٹخنوں سے اپنی شلوار اوپر کر رہا ہے تو کہتے ہیں مولوی آ گیا. فرسٹ آف آل آئی نیڈ یو ٹو ریموو دس مینٹیلٹی فرام یور مائنڈ کہ مولوی, فرسٹ آف آل تم مولوی کو اتنی لو نظر سے دیکھ کیسے سکتے ہو. بینگ مولوی از اے بلیسنگ, بینگ مولوی از اے بلیسنگ. اوکے, تم لوگوں کی باتوں کی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے ساتھ کمفرٹیبل نہیں ہو. بیبی ایوری ون ہیئر, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ ایوری ون, ایون آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ مائی سیلف ہیئر, آئی ایم آلسو ٹاکنگ اباؤٹ مائی سیلف. یہ ساری چیزیں میں خود کو بھی سنا رہا ہوں. آئی ایم اسٹل آن مائی جرنی اینڈ آئی ایم اسٹل ورکنگ آن مائی سیلف. اور ہم یہاں پہ کوئی بھی اپنے دین کے ساتھ کمفرٹیبل نہیں ہے, یہاں پہ کوئی بھی اپنے دین کے ساتھ کمفرٹیبل نہیں ہے. نو ون از کمفرٹیبل ود the حضور صلی اللہ علیہ وسلم sunnah, no one is comfortable with the life of the Islam that give to us, no one is comfortable about that, and that's why our whole life is uncomfortable. سنت تک کچھ لوگ سنت کا مذاق اڑاتے ہیں تو what are you even doing? قل اب اللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون, آپ ان سے فرماؤ اللہ اور اس کی آیات اور اس کے رسول کے ساتھ تم ٹھٹا اور مذاق کر رہے ہو. کہ جی جو لوگ جنہیں ہم نے آئیڈیل بنایا ہوا ہے فلمی سٹارز, اگر وہ جہنم میں ہوں گے تو ہم نے جنت میں جا کے کیا کرنا ہے؟ عذاب قبر نہیں ہو سکتا, ہم سپرے کروا لیں گے وہاں پہ. غم کی حالت میں تو اکثر اس قسم کے جملے آپ کو سننے کو ملتے ہیں کہ اللہ نے میرا ہی گھر دیکھ لیا تھا ساری مصیبتوں کے لیے. ٹھیک ہے, ظلم خدا دا, آپ داڑھی کا مذاق اڑا دیں. کیا اللہ اس کی آیات اور اس کا رسول ہی رہ گیا کہ آپ انہیں تختہ مشق بناؤ گے؟ لا تعتذروا, بہانے مت بناؤ. قد کفرتم بعد ایمانکم, تم ایمان لانے کے بعد دوبارہ کافر ہو چکے ہو. جس شخص کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس پورا جہان بنایا اس کی سنت کا تم کیسے مذاق بنا سکتے ہو؟ تم بھی اس کی وجہ سے پیدا ہوئے ہو, اور اس کی ہر ایک سنت, اس کی ایون اسپیسیفک صرف ایک سنت اللہ تعالیٰ کو اس پورے جہان سے محبوب ہے, اور اگر تم اس کا مذاق اڑا رہے ہو خود سمجھ لو کہ تم کون سے پوائنٹ پہ ہو اور تمہارا کیا حال ہوگا. ہفتے میں کم سے کم ایک دن لٹرلی بیبی سٹیپس لو نا. ایک دن مسواک خرید لو, ایک دن سفید کپڑے پہن لو, ٹوپی پہن لو, اس سے پہلے نماز سے جانے سے پہلے وہ لگا لو, پرفیوم لگا لو. لائک ایک دن ایسے کرو نا کہ تم پیور محمدی لگو, سرما لگا لو. جمعے کے دن آئی تھنک دس ول بی بیسٹ آن دا فرائیڈے. جمعے کے دن ایسا لیسٹ تم باہر سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک پیور محمدی دیکھو, کیونکہ ایک بار گائز اگر ایک بار بھی اللہ تعالیٰ نے تم میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی سی بھی سائن یا ادا یا کچھ دیکھ لی نا, ایکچولی دین واچ یور لائف چینج. جب تم اللہ تعالیٰ کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ادا ڈالو گے دین واچ یور لائف چینج. دس از دا پاور آف سنت. And I want you to love سنت. I truly want you to love سنت. سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہاں پھر حالات خراب ہیں اور پھر کوئی آج کل میں وفادار نہیں. اور تم کیسے ہو؟ تم نے وفا نبھائی ہے اپنے حضور کے ساتھ؟ تم نے کیا کیا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے ساتھ کیا وفا کی اور ہم نے کیا صلہ دی. I want you to only do the basics. Only do the basics of Islam ہے یہ. You're going to stop listening to music, you're going to stop watching movies, you're going to stop literally replace them with other things like movies with podcasts, music with nasheeds. اسکرولنگ کی ایڈکشن ہے تو پورا والیوم لو کر کے اسکرول کیا کرو, آرام سے ایڈکشن چھوڑو. اور اگر اینڈ آئی وانٹ یو لٹرلی جو بیسکس ہیں اس کے اوپر سرچ کرو کہ ایک مسلمان پر ایک بیسک کیا ہوتا ہے. ایک مسلمان کا ایک مطلب ایک حقوق اللہ اور حقوق العباد میں بیسکس کیا ہے جو کہ مسلمان کو کرنی چاہیے, جو اس کی آئیڈینٹی ہے. تم جھوٹ چھوڑو گے, تم غیبت چھوڑو گے, یہ آرام سے ہوگا. دیٹس وائی آئی ایم سیئنگ کہ انسان غلطی کا پتلا, غلطیاں ہوں گی, بٹ ایٹ دیٹ ٹائم یو ہیو ٹو آسک فار گیونیس اینڈ یو ہیو ٹو کیری آن ود یور جرنی. یو ڈونٹ ہیو ٹو اسٹاپ دیٹ بائی سیئنگ کہ ہاں میں تو گنہگار ہوں. یہ کوئی ایکسکیوز نہیں ہے. بیبی سٹیپس ہم لیں گے. پہلے شروع کے ہفتوں میں تعلیم میں بیٹھا کرو مسجد میں, اور پھر آرام سے پھر ایک دن شب جمعہ, ایک ہفتے میں شب جمعہ جائے, پھر دوسرے ہفتے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, بریک لو آرام سے بیبی سٹیپ کے ساتھ. اچانک ہم سارا کچھ نہیں کر سکتے, کیونکہ اگر اچانک کریں گے پھر وہی پہ ایک دن ایک ہفتہ کر کے پھر وہی بیٹھ جائیں گے اور پھر وہی پیچھے والا ہمارا حال ہوگا. تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی ویڈیو. اینڈ انشاءاللہ میری ویڈیو سنڈے کے سنڈے آئے گی. آئی ول ٹرائی.
سنڈے سے پہلے بھی تھوڑے ایک دن پہلے بھی آ سکتے, سیٹرڈے ٹو سنڈے آئے گی انشاءاللہ ہر ہفتے. اینڈ تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی ویڈیو. آئی ہوپ دس ہیلپڈ یو.